अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो है ये कोई आम बंदा नहीं है सर। और इनकी आप जरा खुश नसीबी देखें, इनके नाना हजरत अबू बकर as-सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहिस्सलाम, जिसका नाना अबू बकर हो, जिसका बाप जुबैर हो, जिसकी माँ सईदा आयशा की बड़ी बहन अस्मा बिनते अबी बकर हो, अब्दुल्ला इब्न जुबैर के लिए मोहब्बत का रिश्ता है। अब्दुल्ला इब्न जुबैर ही आते हैं ना यजीद के दौर में। अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो है ना जी, उनका कोई कॉन्डक्ट ठीक नहीं था। ये हजरत अली के खिलाफ लड़ाने वाला यही बंदा था अब्दुल्ला इब्न जुबैर। तो शुरू से इनका कंडक्ट कोई इतना अच्छा नहीं था। बोलेगे नहीं जी वो उनको जो है ना इल्म नहीं था उस टाइम। जब इल्म नहीं था तो फिर पहले इन झाइलों की तीन अलग अलग इनके वो थे इंटरव्यू। स्टूडेंट को दुआ देना चाहूंगा, अगर हम झाइल हैं ना तो आप हमसे बड़े झाइल हैं। किताबें अपने नाम पे क्यों मंसूब कर दी, फिर बाबे नहीं हुए। व्यूज आने चाहिए मेरे पास, क्योंकि उनको पता है कि गालियां इससे खाऊंगा मैं और इन्हीं से कमाऊंगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ैब और मेरे साथ मौजूद हैं कामरान अली। ये वीडियो सुनिएगा, वीडियो स्किप ना कीजिएगा, वीडियो सुनने के बाद फिर बात करें। अब अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो है ये कोई आम बंदा नहीं है सर, ये कोई आम सहाबी भी नहीं है। अब्दुल्ला इब्न जुबैर कौन है? ये मुसलमानों के तकरीबन 9 साल तक खलीफा भी रहे हैं। यजीद के मरने के बाद हिजाज के ऊपर उन्होंने खिलाफत कायम कर ली थी और आले उमैया जो है वो बाकी जगह पे उनकी हुकूमत थी और 9 साल तक ये खलीफा रहे और ये सहाबी हैं। और इनकी आप जरा खुश नसीबी देखें, इनके वालिद जो हैं अशरा मुबशरा हैं हजरत जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो सहाबी हैं। इनके नाना हजरत अबू बकर as-सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम सहाबी भी हैं, खलीफा राशिद भी हैं। वो इनके नाना है क्योंकि इनकी वालदा अस्मा बिनते अबी बकर, वो बेटी हजरत अबू बकर की, जिसका नाना अबू बकर हो, जिसका बाप जुबैर हो, जिसकी माँ सईदा आयशा की बड़ी बहन अस्मा बिनते अबी बकर हो। और सर इससे भी बढ़कर मेरे लिए जो अब्दुल्ला इब्न जुबैर के लिए मोहब्बत का रिश्ता है, वो बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है कि जब मुसलमान हिजरत करके मदीना शरीफ आए ना तो काफिरों ने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि मुसलमानों पे तो बंदिश होगी, अब इनका कोई लड़का पैदा नहीं होगा। तो हिजरत के फौरन बाद जो सबसे पहले बच्चा पैदा हुआ वो अब्दुल्ला इब्न जुबैर थे। और बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खजूर मंगवा के अपना लुआबे दान उस पे लगाया और अपने मुंह में चबा के अब्दुल्ला इब्न जुबैर के मुंह में डाली। यार ऐसा खुश नसीब कोई शख्स हो सकता है? घुट्टी जो हमारे यानी अहले सुन्नत अहले तशय्युअ पूरे मुसलमानों के यहाँ एक सुन्नत समझी जाती है, घुट्टी देना सुन्नत है, मीठी चीज चबा के दी। तो जिसको घुट्टी दी हुई है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और ये हजरत हसन हुसैन से भी उम्र में बड़े हैं क्योंकि हिजरत मदीना के फौरन बाद पैदा हुए हैं। तो नबी इस्लाम की वफात के वक्त ऑलमोस्ट इनकी 10-11 साल उम्र थी। हजरत हसन की तकरीबन 7-8 साल थी, हजरत हुसैन की 5 से 6 साल थी। तो ये उनसे बड़े हैं। तो यानी मैं बताना चाह रहा हूं कि ये सहाबी भी हैं और इनको घुट्टी नबी इस्लाम ने दी हुई है। इस्लामाबाद से पूछा यजीद के दौर में अब्दुल्ला बिन गालिब को शायद नाम गलत लिख दिया, जुबैन लिखा है इन्होंने। बिन अवान ने खिलाफत जी अब्दुल्ला इब्न जुबैर ही आते हैं ना यजीद के दौर में। जुबैर है ना। बिन अवान ने खिलाफत अच्छा इसका मुंह देखो आप, कायम की थी तो उससे अच्छा लग रहा है, में क्यों नहीं करते जबकि वो खिलाफत इसलिए कि भाई अब्दुल्ला इब्न जुबैर जो है ना जी, उनका कोई कॉन्डक्ट ठीक नहीं था। सबसे ज्यादा तो हमें उनसे इख्तलाफ यह है कि उन्होंने जंगे जमल में सारी फूंके मार के सईदा आयशा को नऊज़ बिल्लाह घेर घार के, चूंकि ये भांजा भी लगते थे, तो ये हजरत अली के खिलाफ लड़ाने वाला यही बंदा था अब्दुल्ला इब्न जुबैर। तो शुरू से इनका कंडक्ट कोई इतना अच्छा नहीं था। हम साहबी होने की वजह से इनका एहतराम करते हैं, लेकिन इनका कंडक्ट कोई इतना अच्छा नहीं था। और अपने दौरे हुकूमत में भी कोई सारी चीजें इनकी पॉजिटिव नहीं थी। खलीफा राशिद की बिल्कुल नहीं है। अब्दुल्ला इब्न जुबैर कौन है? ये मुसलमानों के तकरीबन 9 साल तक खलीफा भी रहे हैं। दोबारा सुनने दो। यजीद के मरने के बाद हिजाज के ऊपर उन्होंने खिलाफत कायम कर ली थी और आले उमैया जो है वो बाकी जगह पे उनकी हुकूमत थी और 9 साल तक ये खलीफा रहे। लेकिन अमीरुल मोमिनीन सैयदना अबू बकर as-सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम के नवासे और सैयदना जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम के बेटे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी, जिनके बारे में सही बुखारी में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने मुबारक हाथों से उनको गुट्ठी दी थी, अब्दुल्ला इब्न जुबैर रज़ियल्लाहु ताला। ज़ैब साहब क्या कहते हैं आप?
کبھی تو آپ تعریف کرتے ہیں اور کبھی جو ہے آپ کے بل باندھ دیتے ہیں. خلاف بول رہے ہیں، کبھی تعریف کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب آپ کو نالج نہیں ہے. آپ کو جس طرف نہیں، چلایا ایسا گیا، نہیں. ایک منٹ، جس طرف آپ کو چلایا گیا پہلے آپ ادھر گئے، ٹھیک ہے. شیعوں کو سن کے آپ نے جو ہے وہ پھر کیا ہو رہا ہے یہ آپ ہی بتائیں. میں تو اس بارے میں کیا تو میں وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں. دیکھو ابھی ہم اگر اس پہ تبصرہ کرتے ہیں نا تو پہلے تو اسٹوڈنٹ بولے گے نہیں جی وہ ان کو جو ہے نا علم نہیں تھا اس ٹائم. اچھا جب علم نہیں تھا تو پھر امامت کی کرسی پہ، عالم کی کرسی پہ اور ممبر پہ بیٹھے کیوں؟ پہلے تو یہ اس کا جواب دیں آپ. پہلے تو بالکل ضرور. اب آپ بولتے ہیں کہ بعد میں علم ہو جاتا ہے تو پھر برائیوں کے پل باندھ دیں گے آپ. اس پہ بولیں آپ اسٹوڈنٹ کی کھچائی کریں. اب تو علی مرزا کی تو کھچائی بعد میں ہوگی، پہلے ان جاہلوں کی اب لے ذرا. دیکھیں جو ایک بندہ ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، عالم ہو، مفتی ہو، کوئی بھی ہو، وہ جو ایک بات کر دیتا ہے نا اس پہ اسٹینڈ کر کے رکھتا ہے، ٹھیک ہے. اور اگر غلطی بھی ہو جاتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ مجھ سے یہاں پہ غلطی ہوئی ہے، رجوع کرتا ہے وہ. ٹھیک ہے. آپ تو ڈھکائی سے پہلے پھر آپ اختلاف کر رہے ہیں. پہلے آپ نے جو ہے بہت تعریفوں کے پل باندھے، ٹھیک ہے، وہ بالکل صحیح آپ نے تعریف کی. اس کے بعد پھر آپ اپنی وہی والی حرکت پہ آ گئے کیونکہ آپ کو مونیٹائز چینل یوٹیوب. اچھا آپ نے غور کرا 3 جگہ 3 الگ الگ ان کے وہ تھے انٹرویو 3 الگ الگ تھے. وہاں پہ آپ نے کافی لمبے کلپ ہو گیا، وہ ہم نے آپ کو سنایا اس لیے تاکہ آپ کو سمجھ آئے اس کا پروپیگنڈا. اس سے زیادہ میرے خیال سے میرے پاس الفاظ نہیں ہے. باقی کامران صاحب کچھ اس میں ایڈ کرنا چاہیں تو. بھائی سب سے پہلے تو میں ان کے اسٹوڈنٹ کو دعا دینا چاہوں گا، اللہ آپ کو نیک ہدایت دے اور ایمان کی دولت عطا فرمائے. کیونکہ آپ لوگ اس ٹائم اگر ہم پورا دین نہیں سمجھتے اور ہم جاہل ہیں نا تو آپ ہم سے بڑے جاہل ہیں. کیونکہ ایک جاہل کو سن رہے ہیں آپ اور اس کو مانتے ہیں، اس کی امامت پہ جو ہے نا آپ چل رہے ہیں، جبکہ اس کا کوئی خود کا امام نہیں ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امام مانتا ہے لیکن کتابوں کے ذریعے. وہ ڈائریکٹ تو ان سے امامت نہیں حاصل کری نا. تو بات تو یہی ہے. اس سے بڑا ثبوت آپ کو اور کیا دکھائیں، ٹھیک ہے نا. اس سے بڑا ثبوت تو اچھا ہمارے پاس. ایک میرا یہ سوال بھی ہے کہ یہ بولتا ہے کہ امام بخاری، امام شافعی اور یہ جتنی بھی حدیثوں کی کتاب ہے ہمارے، یہ جو کتابیں ہیں ہماری حدیثوں کی، وہ رائٹ ہیں اور ان پہ امت کا اجتماع ہے. صحیح ہے نا، امت جمع ہے اس کے اوپر. تو مجھے اس بات کا جواب دیں کہ انہوں نے کتابیں اپنے نام پہ کیوں منسوخ کر دیں؟ اس کا بھی تو جواب دیں نا. اس پہ کیوں آپشن نہیں اٹھایا؟ یہ پھر بابے نہیں ہوئے. اگر انہوں نے وہاں پہ اللہ اور اس کے رسول کے ہی جو ہے نا باتیں لکھی ہیں، اہل بیت کی لکھی ہیں، صحابہ کی حدیثیں ہیں، تو اس میں اپنا نام کتاب کو کیوں دیا؟ امام بخاری، مسند احمد اور سنن ابو داؤد. تو یہ جو نام ہے اس پہ آپشن کیوں نہیں اٹھایا؟ ترمذی بہت ساری ہیں ظاہر ہے، لیکن اس پہ کیوں آپشن نہیں اٹھایا بھائی؟ تو نے دوگلے. یہی کہہ سکتے ہیں کہ بھائی اس کو آپ جو فالو کر رہے ہیں، یہ آج کچھ اور کہتا ہے، کل پھر وہ اپنے یوٹیوب چینل کا کچھ ڈالر کا حساب، $280 چل رہا ہے ماشاءاللہ. ریٹ بھی آئی ہے، تمہیں پتہ ریٹ 300 سے اوپر بھی جائے گا. میں اصل میں ای کامرس کرتا ہوں تو میرا کام تو ڈالر تو بھائی اس کو چاہیے. کیا کرے بھائی، آپ اس کو تو بہت چاہیے. تو اس سے جو کہلوانا ہے آپ کہلا سکتے ہیں، بس اس کو ویوز چاہیے، ویوز آنے چاہیے میرے پاس. جو بولنا ہے یہ بول دے گا. اس کو اسکرپٹ رائٹر لکھ کے دیتا ہے کہ آج جی یوٹیوب کا یہ ٹرینڈنگ پہ چل رہا ہے، آپ اس پہ کام کرو. آج شیعوں کو گالیاں بکی ہیں نا، اب سنیوں کو بکو. اب سنیوں کو بکی، اب دیوبندیوں پہ آ جاؤ. نہیں، ان کی عوام زیادہ ہے، ان کو گالیاں بکو. یہ چل رہا ہے. سب سے زیادہ اصل میں بریلوی ہے نا جی، سب سے زیادہ تو بریلویوں کو زیادہ رگڑتا ہی ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ گالیاں اس سے کھاؤں گا میں اور انہی سے کماؤں گا. بالکل ایسا ہی ہے. باقی وہ کہتے ہیں نا کہ جہالت کے آگے آپ جتنا بھی سمجھا دیں، جتنا بھی کچھ کر لیں، سب سے بڑے جاہل وہ لوگ ہیں جو اس کے ڈبے میں جا کے بیٹھتے ہیں اور اس سے جا کے وہ دین کی تبلیغ لیتے ہیں. یہ تبلیغ لینے والے کی حرکتیں آپ نے دیکھ لی. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل KNZ پوڈ کاسٹ کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کرنا نہیں بھولیے گا، کیونکہ بیل آئیکن کو آپ پریس کریں گے تو آپ تک ہماری مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز پہنچ جائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. میں اور کامران کو دیجیے